आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए लिंक प्रोडक्शन चैनल के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, सूरज फिजा में एक मुकर्ररा रास्ते पर पिछले 5 अरब साल से 600 मील फी सेकंड की रफ्तार से मुसलसल भागा जा रहा है। इसके साथ साथ इसका खानदान 9 सियारे, 27 चांद और लाखों मेटराइट का काफिला इसी रफ्तार से जा रहा है। कभी नहीं हुआ कि थक कर कोई पीछे रह जाए या गलती से कोई इधर उधर हो जाए। सब अपनी अपनी राह पर और अपने अपने प्रोग्राम के मुताबिक नहायत ताबेदारी से चले जा रहे हैं। अब भी अगर कोई कहे कि चलते हैं लेकिन चलाने वाला कोई नहीं, डिजाइन है लेकिन डिजाइनर कोई नहीं, कानून है लेकिन कानून नाफज करने वाला कोई नहीं, कंट्रोल है लेकिन कंट्रोलर कोई नहीं, बस ये सब एक हादसा है, तो इसे आप क्या कहेंगे? चांद 3,70,000 मील दूर जमीन पर समंदरों के अरबों खरबों टन पानियों को हर रोज 2 दफा मद्दोजर से हिलाता रहता है ताकि इनमें बसने वाली मखलूक के लिए हवा से मुनासिब मिकदार में ऑक्सीजन का इंतजाम होता रहे, पानी साफ होता रहे और इसमें ताफन पैदा न हो, साहली इलाकों की सफाई होती रहे और गिलासें बहकर गहरे पानियों में चलती जाए। यही नहीं बल्कि समंदरों का पानी एक खास मिकदार में खारा है। पिछले 3 अरब साल से ना ज्यादा कम नमकीन बल्कि एक मुनासिब मतवाजन बरकरार रखे हुए ताकि इसमें छोटे बड़े सब आबी जानवर आसानी से तैर सके और मरने के बाद इन जानवरों की लाशों से बूना फैल सके। इन्हीं में खारे और मीठे पानी की नहरें भी साथ साथ बहती है। सतह जमीन के नीचे भी मीठे पानी के समंदर हैं जो खारे पानी के खुले समंदरों से मिले हुए हैं। सबके दरमियान एक गैप पर्दा है ताकि मीठा पानी मीठा रहे और खारा पानी खारा। इस हैरानकुन इंतजाम के पीछे कौन सी अकल काम कर रही है? इस तवाज़ुन को कौन बरकरार रखे हुए है? क्या पानी की अपनी सोच थी या चांद का फैसला? 1450 साल पहले जब जदीद साइंस का कोई वजूद नहीं था, अरब के सहराज़दा मुल्क में जहां कोई स्कूल कोई कॉलेज नहीं था, एक आदमी उठ के सूरज और चांद के बारे में कहता है कि ये सब एक हिसाब के पाबंद हैं। समंदरों की गहराइयों के मुतल्लिक बताता है कि इनके दरमियान बरज़ुख बैरियर है जो इनको काबू में रखे हुए है। जब सितारों को अपनी जगह लटके हुए चिराग कहा जाता था तो वो कहता है यानी सबके सब अपने मिदार पर तैर रहे हैं। जब सूरज को साकन तस्वर किया जाता था तो वो कहता है यानी सूरज अपने लिए मुकर्रर शुदा रास्ते पर किसी अनजानी मंजिल की तरफ हमेशा से चला आ रहा है। जब कायनात को एक जामद आसमान छत कहा जाता था तो वो कहता है ये फैल रही है। वो निबातात और हैवानी जिंदगी के बारे में बताता है कि इन सब की बुनियाद पानी है। अल्बर्ट आइंस्टाइन अपनी दरियाफ्त कवानीन कुदरत अटल है पर जदीद साइंस का बानी कहलाता है, लेकिन इसने बहुत पहले बताया तुम रहमान की तख्लीक में किसी जगह फर्क नहीं पाओगे। जदीद साइंस की इन काबिल फख्र दरियाफ्तों पर 1450 साल पहले पर्दा उठाने वाला किस यूनिवर्सिटी से पढ़ा था, किस लेबोरेटरी में काम करता था। नौमौलूद बच्चे को कौन समझाता है कि भूख के वक्त रोकर माँ की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करे? माँ को कौन हौसला देता है कि हर खतरे के सामने सीना सुपर होकर बच्चे को बचाए? एक मामूली सी चिड़िया शाहीन से मुकाबले पर उतर आती है। ये हौसला इसे किसने दिया? मुर्गी के बच्चे अंडे से निकलते ही चलने लगते हैं। हैवानात के बच्चे बगैर सिखाए माओ की तरफ दूध के लिए लपकते हैं। इन्हें ये सब कुछ कौन सिखाता है? परिंदों के दिलों में कौन मोहब्बत डाल देता है कि अपनी चूंचों में खुराक लाकर अपने बच्चों के मुंहों में डाले? ये आदाबे जिंदगी उन्होंने कहां से सीखा? शहद की मक्खियां दूर दराज बागों में एक एक फूल से रस चूस चूस कर इंतहाई ईमानदारी से लाकर छत्ते में जमा करती जाती है। इनमें से हर एक माहिर साइंसदान की तरह जानती है कि कुछ फूल जहरीले हैं, इनके पास नहीं जाते। एक काबिल इंजीनियर की तरह मोम और छत्ते को अलग-अलग करने का फन भी जानती है। जब गर्मी होती है तो शहद को पिघलकर बह जाने से बचाने के लिए अपने परों की हरकत से पंखा चलाकर ठंडा भी करती है। मोम से ऐसा घर बनाती हैं जिसे देखकर बड़े से बड़े आर्किटेक्ट भी हैरानजदा हैं। लाखों की तादाद में ऐसे मुनज़्ज़म तरीके से काम करती हैं कि मिसाल नहीं। हर एक में ऐसा रडार निज़ाम नस्ब है कि वो दूर दूर निकल जाती है लेकिन अपने घर का रास्ता नहीं भूलती। इन्हें जिंदगी के ये तरीके किसने सिखाए? इन्हें ये अकल किसने दी? मकड़ा अपने मुंह के लाभ से शिकार पकड़ने के लिए ऐसा जाल बनाता है कि जदीद टेक्सटाइल इंजीनियर भी इस बनावट का ऐसा नफीस धागा बनाने से कासर है। घरेलू चींटियां गर्मियों में मौसम सर्दा के लिए खुराक जमा करती है, अपने बच्चों के लिए घर बनाती है, एक ऐसी तंजीम से रहती हैं जहां मैनेजमेंट के तमाम असूल हैरानकुन हद तक कार फरमाए हैं। ठंडे पानियों में रहने वाली मछलियां अपने अंडे अपने वतन से हजारों मील दूर गर्म पानियों में देती हैं, लेकिन उनसे निकलने वाले बच्चे जवान होकर माँ के वतन खुद ब खुद पहुंच जाते हैं। निबातात की जिंदगी का साइकिल भी कम हैरानकुन नहीं। जरासीम और बैक्टीरिया कैसे करोड़ों सालों से अपनी बका कायम रखे हुए हैं। जिंदगी के गुर इन्हें किसने सिखाए? सोशल मैनेजमेंट के ये असूल इन्हें किसने सिखाए?
کیا زمین اس قدر عقلمند ہے کہ اس نے بھی خود بخود لیل و نہار کا نظام قائم کر لیا، خود بخود اپنے محور پر جھک گئی تاکہ سارا سال موسم بدلتے رہے، کبھی بہار کبھی گرمی، کبھی سردی اور کبھی خزاں، تاکہ اس پر بسنے والوں کو ہر طرح کی سبزیاں، پھل اور خوراک سارا سال ملتی رہے۔ زمین نے اپنے اندر شمالن جنوباً ایک طاقتور مقناطیسی نظام بھی خود بخود ہی قائم کر لیا، تاکہ اس کے اثر کی وجہ سے بادلوں میں بجلیاں کڑکیں جو کہ ہوا کی نائٹروجن کو نائٹرس آکسائڈ میں بدل کر بارش کے ذریعے زمین پر پودوں کے لیے قدرتی کھاد مہیا کرے۔ سمندروں پر چلنے والے بحری جہاز اور ہواؤں میں اڑنے والے طیارے اس مقناطیس کی مدد سے اپنا راستہ پائیں۔ آسمانوں سے آنے والی مہلک شعاعیں اس مقناطیسیے سے ٹکرا کر واپس پلٹ جائیں تاکہ زمینی مخلوق ان کے مہلک اثرات سے محفوظ رہے اور زندگی جاری رہے۔ زمین، سورج، ہواؤں، پہاڑوں اور میدانوں نے مل کر سمندر کے ساتھ سمجھوتا کر رکھا ہے تاکہ سورج کی گرمی سے آبی بخارات اٹھیں۔ ہوائیں اربوں ٹن پانی کو اپنے دوش پر اٹھا کر پہاڑوں اور میدانوں تک لے جائیں۔ ستاروں سے آنے والے ریڈیائی ذرے بادلوں میں موجود پانی کو اکٹھا کر کے قطروں کی شکل دیں اور پھر یہ پانی میٹھا بن کر خشک میدانوں کو سیراب کرے۔ جب سردیوں میں پانی کی کم ضرورت ہوتی ہے تو یہ پہاڑوں پر برف کے ذخیرے کی صورت میں جمع ہو جاتا ہے۔ گرمیوں میں جب پانی کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ پگھل کر ندی، نالوں اور دریاؤں کی صورت میں میدانوں کو سیراب کرتے ہوئے واپس سمندر تک پہنچ جاتا ہے۔ ایک ایسا متوازن نظام جو سب کو سیراب کرتا ہے اور کچھ بھی ضائع نہیں ہوتا۔ کیا یہ بھی ستاروں، ہواؤں اور زمین کی باہمی سوچ تھی؟ ہمارے لبلبے خون میں شوگر کی ایک خاص مقدار کو بڑھنے نہیں دیتے۔ دل کا پمپ ہر منٹ 70-80 دفعہ منظم باقاعدہ حرکت سے خون پمپ کرتا رہتا ہے۔ ایک 75 سال کی زندگی میں بلا مرمت تقریباً 3 ارب بار دھڑکتا ہے۔ ہمارے گردے صفائی کی بے مثل اور عجیب فیکٹری ہے جو جانتی ہے کہ خون میں جسم کے لیے جو مفید ہے وہ رکھ لینا ہے اور فضلات کو باہر پھینک دینا ہے۔ معدہ حیران کن کیمیکل کمپلیکس ہے جو خوراک سے زندگی بخش اجزاء مثلاً پروٹین اور کاربوہائیڈریٹس وغیرہ کو علیحدہ کر کے خون کے حوالے کر دیتا ہے اور فضلات کو باہر نکال دیتا ہے۔ انسانی جسم میں انجینئرنگ کے یہ شاہکار سائنس کے بے مثل نمونے، چھوٹے سے پیٹ میں لاجواب فیکٹریاں، کیا یہ سب کچھ یوں ہی بن گئی؟ دماغ کو کس نے بنایا؟ مضبوط ہڈیوں کے گول میں بند پانی میں یہ تیرتا ہوا عقل کا خزانہ، معلومات کا سٹور، احکامات کا سینیٹر، انسان اور اس کے ماحول کے درمیان رابطے کا ذریعہ، ایک ایسا کمپیوٹر کہ انسان اس کی بناوٹ اور ڈیزائن کو ابھی تک نہیں سمجھ پایا۔ لاکھ کوششوں کے باوجود انسانی دماغ اور ذہن کا بنایا ہوا کوئی سپر کمپیوٹر بھی اس کے اشر شعر تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہر انسان خربوں خلیات کا مجموعہ ہے، اتنے چھوٹے کہ خوردبین کی مدد سے بھی نظر نہیں آتے، لیکن سب کے سب جانتے ہیں کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ یوں انسان کا ہر خلیہ شعور رکھتا ہے اور اپنے وجود میں مکمل شخصیت ہے۔ ان چیز میں ہماری پوری پروگرامنگ لکھی ہے اور زندگی اس پروگرام کے مطابق خود بخود چلتی رہتی ہے۔ ہماری زندگی کا پورا ریکارڈ، ہماری شخصیت، ہماری عقل و دانش، غرض ہمارا سب کچھ پہلے ہی ان خلیات پر لکھا جا چکا ہے۔ یہ کس کی پروگرامنگ ہے؟ حیوانات ہوں یا نباتات، ان کے بیچ کے اندر ان کا پورا نقشہ بند ہے۔ یہ کس کی نقشہ بندی ہے؟ خوردبین سے بھی مشکل سے نظر آنے والا سیل ایک مضبوط، توانا، عقل و ہوش والا انسان بن جاتا ہے۔ یہ کس کی بناوٹ ہے؟ ہونٹ، زبان اور تالو کے اجزاء کو سینکڑوں انداز میں حرکت دینا کس نے سکھایا؟ ان حرکات سے طرح طرح کی عقل مند آوازیں کون پیدا کرتا ہے؟ ان آوازوں کو معنی کون دیتا ہے؟ لاکھوں الفاظ اور ہزاروں زبانوں کا خالق کون ہے؟ بے شک وہ میرے رب کریم کی ذات ہے جس نے ہمیں تمام مخلوقات سے بالاتر فرما کر اشرف المخلوقات کا درجہ دیا۔ لہٰذا وہ لوگ جو رب کریم کو اور قرآن کو اللہ کا کلام ماننے کی انکاری ہیں، آؤ ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں کہ تعصب کی اینک اتار کر اسلام میں داخل ہو جائے۔ بے شک اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور وہی عبادات کے لائق ہے۔ اللہ ہمیں معاف فرمائے اور دین حق پر مر مٹنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور اسے فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ایسی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو آنے تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ان کا بھی بہت خیال رکھیے گا جن کا کوئی خیال نہیں رکھتا۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر۔ والسلام، اللہ حافظ۔